अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान की एक बेहतरीन और खूबसूरत सुबह के साथ मैं रोशना ज़मीर और मेरा साथ दे रही हैं कोमल भट्ट। और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे, क्योंकि मेरी तो आज तबीयत ठीक नहीं है, क्योंकि सर्दी ने फ़ौरन से जो है अपनी जगह आते साथ बना ली है। इसलिए आप सब लोग भी अपनी सेहत का बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और देखते रहें गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। ये सुबह पाकिस्तान को आप इसी तरीके से एंजॉय करते रहें और अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, क्योंकि जिस तरीके से मौसम बदलता जा रहा है और सर्द हवाएं चल रही हैं, तो आपको चाहिए कि आप गर्म कपड़े पहने, गर्म खुराकों का इस्तेमाल करें और इसके साथ साथ जितनी भी सूप्स हैं, कहवा है, इस तरह की जितनी भी चीज़ें जो कि आपकी हेल्थ को अच्छा रख सकती हैं उसको ज़रूर रखें। और साथ साथ ये ना भूलिएगा कि आप सिर्फ खाते और पीते ही रहें, बल्कि आपने एक्सरसाइज भी करनी है और अपनी डाइट का ख्याल भी रखना है। तो बेहतरीन तरीके से अपना भी ख्याल रखिए और अपने साथ साथ जितने भी लोग हैं उनका भी बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रखिए। आपको बताते हैं कि आज पाकिस्तान में क्या चल रहा है, दुनिया भर में क्या चल रहा है, उस हवाले से आपको अपडेट करेंगे और साथ साथ जितनी भी अपडेट्स है उसके बारे में आपको चीज़ें बताते रहेंगे कि क्या फर्दर प्रोग्रेस हो रही है। लेकिन सबसे पहले जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और वो ये है कि निगरान वज़ीर आज़म चीन के दौरे पर गए हुए हैं और उस हवाले से आपको बताएंगे कि वो दौरा कितना मुस्तफ़ीद है। पाकिस्तान और चाइना दोस्ती एक ऐसी मिसाल है जो कि हमेशा हमें देखने को मिलती है। 10 साल इस दोस्ती के मुकम्मल हो चुके हैं और पिछले दिनों इसकी तकारीब भी जारी थी, इस हवाले से पोस्टर कंपटीशन भी था और सीपैक जो है वो इसकी एक मिसाल जो हमें देखने को मिलती है। और ऑफ कोर्स सीपैक से पाकिस्तान भी मुस्तफ़ीद हो रहा है, बल्कि पूरा एशिया जो है वो इससे मुस्तफ़ीद हो रहा है और इसके साथ साथ बाकी तमाम जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी साथ साथ जारी हैं। बीजिंग में आज से शुरू होने वाले तीसरे बेल्ट एंड रोड फोरम में 140 से ज़ायद मुल्कों के रहनुमा और 30 से ज़ायद इदारों के सरबराह शिरकत करेंगे और सदर शी जिनपिंग इफ्तिताई इजलास से खिताब भी करेंगे। इस हवाले से हमारे साथ एक पैकेज भी मौजूद है, मोहम्मद नवीद अजहर की ये रिपोर्ट है, वो भी हम देखेंगे। लेकिन स्टिल हमें थोड़ा सा आपको बताते चलते हैं कि ये दौरा कितना इंपॉर्टेंट है। इसमें निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक जो है वो बहुत सारी मुलाकातें करेंगे, बहुत सारे इदारों के लोगों से मुलाकातें करेंगे, बहुत सारी जो उनकी गवर्नमेंट के लोग हैं उनसे मुलाकातें करेंगे और देखेंगे कि दौरा कितना फ़ायदेमंद साबित होगा। उसके ऊपर बात भी करेंगे, गेस्ट को भी लेंगे। लेकिन बेल्ट एंड रोड फोरम के ऊपर हमारे पास एक पैकेज मौजूद है जो कि हमारे लिए लेके आए हैं मोहम्मद नवीद अजहर। आइए पहले वो देखते हैं। चीन के सदर शी जिनपिंग ने शाहरा रेशम इकोनॉमिक बेल्ट और 21वीं सदी के मैरीटाइम सिल्क रोड की मुश्तरका तामीर का दुनिया को जो मंसूबा पेश किया, जून 2023 के आखिर तक 150 से ज्यादा मुल्कों और 30 से ज्यादा बैनुल अक़वामी तंजीमों ने इससे मुतल्लिक 200 से ज्यादा ताउन की दस्तावेजात पर दस्तखत किए। इस वक्त बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत मुतअद्दिद तारीखी मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं। चीन ने 28 मुल्कों और खित्तों के साथ 21 आजादाना तजारती मुआहिदों पर दस्तखत किए हैं। चीन और मुतलका मुल्कों की मजमूई दरामदात और बरामदात का हजम 19.1 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर तक पहुंच चुका है। तवक्को की जा रही है कि इससे 2030 तक सालाना 1.6 ट्रिलियन डॉलर के आलमी फवायद हासिल होंगे। गुज़श्ता 10 साल में बेल्ट एंड रोड ने 3000 से ज्यादा ताउन के मंसूबे तश्कील दिए, जिनसे खरबों डॉलर की सरमायाकारी हुई। The Belt and Road Initiative is a unique model of not only transfer of resources but transfer of the development experience of China to the developing and low-income countries. And it has already evolved its move from vision to action now, and it is leaving deep footprints across the whole geography. चीनी हुकूमत की जानिब से 10 अक्टूबर को जारी व्हाइट पेपर में बताया गया कि बेल्ट एंड रोड मंसूबा कौमों के दरमियान मुशावरत, तामीर और इश्तराक पर मबनी है। ये मंसूबा चीन और दुनिया की मुश्तरका तरक्की के लिए अवाम की ख्वाहिशात के ऐन मुताबिक है, जिससे तमाम मसाइल को हल किया जा सकता है। ये पुरानी जगराफियाई सियासी सोचों से बालातर और बैनुल अक़वामी ताउन का एक नया नमूना है। मंसूबे से मुकामी रोजगार के मौके में कई गुना इजाफा हुआ और लोगों की आमदनी भी बढ़ी है। आलमी बैंक ने पेशगोई की कि 2030 तक बेल्ट एंड रोड से मुतल्लिक सरमायाकारी से खित्ते के अवाम को इंतहाई और दरमियानी गुर्बत से निकालने में मदद मिलेगी। इस इकदाम से तहजीबों के दरमियान बाहमी रवाबत और फामो तफहीम को बढ़ाने और एक दूसरे से सीखने के मौके भी पैदा होंगे। इश्तराक से हुक्मरानी का यह नया हकीकी कसीरुल जहती तसव्वुर इस बात पर जोर देता है कि इज्तिमाई अमूर में इज्तिमाई फैसला किया जाए। कोशिश है कि इस दौरे में सफारती मुलाकातों के साथ साथ तिजारती, इक़्तिसादी और मुआशी जितने भी सूरत हाल उसके ऊपर भी गौर फ़िक्र किया जाए और जितने भी इस तरह के ताल्लुकात है पाकिस्तान चाइना के वो मज़ीद बेहतर बनाए जा सकें। इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सफ़ीर मसूद खालिद साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये दौरा कितना मुस्तफ़ीद साबित होगा पाकिस्तान और चाइना के रिलेशंस को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए? जी अस्सलाम वालेकुम। देखिए, वज़ीर आज़म साहब का जो ये दौरा है वो हो तो रहा है थर्ड बेल्ट एंड रोड फोरम के कॉन्टेक्स्ट में। ये एक मल्टीलैटरल फोरम है और जैसा कि आपकी ये रिपोर्ट जो थी इसमें एक्सप्लेन किया गया
کہ صدر شی جن پنگ نے جو 2013 میں بیلٹ اینڈ روڈ کا جو کانسیپٹ دیا تھا یا انیشیٹو لیا تھا، اس کی یہ یعنی کہ جو 10 سال مکمل ہو رہے ہیں اس کی یہ کمومریشن ہے یا سیلیبریشن ہے، اور ایک ریویو بھی ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے اب تک کہاں پہنچا ہے۔ تو ایک تو یہ کانٹیکسٹ ہے کہ ملٹی لیٹرل فورم ہے جہاں 40 سے زیادہ سربراہان مملکت جو ہیں اس میں شریک ہو رہے ہیں، اور اس کی اپنی امپورٹنس ہے کہ یہ نگران وزیر اعظم صاحب کی جو ملاقاتیں ہیں وہ جو دوسرے لیڈرز وہاں پر آئیں گے ان سے بھی ہوں گی، تو یہ بھی ایک اچھا ہمیں موقع مل رہا ہے پاکستان کی ڈپلومیسی کے لیے کہ ہمارے جو تعلقات ہیں دوسرے ممالک کے ساتھ ان کو بھی مزید آگے لے جانے میں مدد ملے گی۔ لیکن سب سے زیادہ اہم میرے خیال میں یہ دورہ جو ہے اس کانٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے کہ جب چین اور پاکستان اکٹھے ہوتے ہیں اور بات چیت کرتے ہیں تو ہمارے تعلقات مزید آگے ہی بڑھتے ہیں۔ ان کی صدر شی جن پنگ سے ملاقات ہوگی اور ہو سکتا ہے وزیر اعظم صاحب سے بھی ملاقات ہو وہاں پر، تو میرے خیال میں جو باہمی تعلقات، بائی لیٹرل ریلیشنز، بائی لیٹرل کوآپریشن کا جو ایک اسٹیٹس ہے اس وقت، اس کا ریویو کرنے کا موقع ملے گا۔ اور میرے نزدیک سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو سی پیک میں پچھلے چند سالوں میں اسنیکس آئے تھے اور رکاوٹیں آئی تھیں ان کو دور کرنے میں مدد ملے گی اور سی پیک کو آگے لے جانے میں مدد ملے گی، کیونکہ سی پیک نے جب سے یہ سی پیک کا منصوبہ شروع ہوا ہے پاکستان کو کافی فائدہ پہنچایا ہے۔ پاکستان میں چائنیز انویسٹمنٹ آئی ہے خاصی بڑی تعداد میں، لوکل امپلائمنٹ جنریشن ہوئی، پروجیکٹس لگ رہے ہیں۔ میں ابھی کل کے پی گیا ہوا تھا یہ ناران کے علاقے میں، تو وہاں میں نے دیکھا مثلاً یہ کہ سکھی کناری کا جو ڈیم بن رہا ہے اس پہ بہت بڑا یعنی کہ کام ہو رہا ہے وہاں پر۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہماری معاشی ترقی کے لیے بڑی اہم ہیں، اور اس کے علاوہ بھی چونکہ چین کے ساتھ تو ہمارے ملٹی ڈائمینشنل کوآپریشن ہے، تو میرا خیال ہے کہ اکنامک اسفیئر کے علاوہ ہمارے دوسرے جو ایریاز میں کوآپریشن ہے اور سی پیک کو آگے لے جانے کے لیے، کیونکہ یہ اپنی سیکنڈ فیز میں آ رہا ہے، تو اس میں کافی مدد ملے گی۔ اور ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ چند ہفتے پہلے، غالباً 1.5 یا 2 ہفتے پہلے، وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی صاحب بھی چین گئے تھے، وہاں ان کے وزیر خارجہ وانگ ای سے ملاقات ہوئی تھی، انہوں نے تبت کا دورہ بھی کیا تھا۔ تو وہ ایک یعنی کہ ایک اسٹیپنگ اسٹون تھا وزیر اعظم صاحب کے دورے کے لیے، وہاں پر پہلے ہی چند چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں جس کو فالو اپ کیا جائے گا، اور میرا خیال ہے کہ یہ دورہ جو ہے ہمارے باہمی تعلقات اور بائی لیٹرل ریلیشنز کو آگے بڑھانے میں بڑا مفید ثابت ہوگا۔ اس خطے میں بڑی چیزیں ہو رہی ہیں، اس خطے میں بی آر آئی کی اپوزیشن ہے، سی پیک کی اپوزیشن ہے، ہمارے جو ایڈورسریز ہیں، ہمارے جو مخالفین ہیں وہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان جو ہے چین کی مدد سے کچھ ٹیکنالوجی حاصل کرے، کوئی کیپٹل یہاں پر آئے، کوئی انویسٹمنٹ آئے۔ تو اس قسم کے جو کاوشیں ہو رہی ہیں جو بڑی نیگیٹو ہیں، اس کو بھی مدد کرنے میں جو ہمارا یعنی کہ اشتراک سے چین اور پاکستان اس سلسلے میں ایک اسٹریٹجی پر بھی ایک اور اشتراک جو ہے چائنا اور پاکستان کی مزید بہتر ہونا چاہیے۔ مسعود صاحب یہ بتائیے گا کہ جو بیلٹ اینڈ روڈ فورم ہے اس حوالے سے تھوڑی سی اپڈیٹ دیں اور تھوڑی سی ڈیٹیلز بتائیے گا کہ یہ کیا ہے اور اس میں کیا کیا اقدامات لیے جائیں گے۔ دیکھیں جی، اس میں کوئی وہ یہ انہوں نے وائٹ پیپر وغیرہ ایشو کیا، مجھے تو موقع نہیں ملا کہ میں دیکھ سکوں اس کو، لیکن بیلٹ اینڈ فورم یہ 3rd فورم ہے، اس میں جو ہے یہ دیکھا جائے گا کہ یہ یعنی کہ جو انیشیٹو لیا گیا تھا جس کے بڑے اکراس دی ورلڈ، خاص طور پہ ایشیا میں بڑے فوائد حاصل ہوئے ہیں۔ 1 ٹریلین سے زیادہ کی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے، تقریباً 900 یا پتہ نہیں 1000 کے قریب تو پروجیکٹس لگے ہوئے ہیں بی آر آئی کے تحت، اور اس کا جغرافیکل اسپریڈ جو ہے کافی بڑا ہے جب سے یہ پروجیکٹ یا انیشیٹو لیا گیا ہے چین کی طرف سے۔ تو اس کا پورا میرا خیال ایک ریویو ہوگا، صدر شی جن پنگ جو ہے وہ اپنی تقریر میں احاطہ کریں گے۔ دیکھیں نا، دنیا میں اس بین الاقوامی سچویشن جو ہے چینج ہو رہی ہے، جو ورلڈ اکانومی ہے اس کے اوپر بھی پریشرز ہیں، چائنا کی اکانومی کے اوپر بھی پریشر ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ جو شی جن پنگ صاحب کی تقریر ہے وہ چائنیز پالیسی جو ہے، فارن پالیسی ایز ویل ایز دیئر فیوچر اپروچ ٹو بی آر آئی، وہ اس کو آؤٹ لائن کرنے میں ایک روڈ میپ سامنے آئے گا، جس کے نتیجے میں ہم بھی اپنی یعنی کہ اہداف کا جو ہے وہ جائزہ لے سکیں گے۔ پاکستان چین کا تعلق جہاں تک ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے چونکہ تعلقات بڑے دیرینہ ہیں، 70 سال سے پرانے تعلقات ہیں، تو
सी पैक जो है वो चलता रहेगा। अलबत्ता ये है कि इस सिलसिले में ये ज़रूर कहूँगा कि पाकिस्तानी हुकूमत को, पाकिस्तान को ये चाहिए कि देखे कि हमारे एंड पे जो इस सिलसिले में कबाहतें आई हैं, ये रुकावटें आई हैं, उसको हम दूर करने में कैसे। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मसूद साहब कि हमारी तरफ से जितने भी इनिशिएटिव्स हैं वो भी लेने चाहिए और पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती मजीद मजबूत होनी चाहिए, क्योंकि खित्ते की बेहतरी के लिए ये दोस्ती एक मिसाल भी है और ये ज़रिए जो है पूरा खित्ता मुस्तफ़ीद हो रहा है। तो चाहिए कि ये दौरा वज़ीर आज़म का मज़ीद बेहतर से बेहतर हो और ये भी उम्मीद की जा रही है कि हमें मज़ीद जो है वो खुशी की खबरें देखने को मिले। मसूद खालिद साहब, बहुत शुक्रिया इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए। इस मौजू के ऊपर हम फर्दर भी बात करते रहेंगे, प्रोग्राम में भी बात होती रहेगी, लेकिन पूरा दिन PTV न्यूज़ के ऊपर भी इस मौजू से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स मिलेंगे और डिफरेंट गेस्ट जो है इसके ऊपर बात भी करते रहेंगे और अपडेट्स भी आपको मिलती रहेंगी। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि एक और चीज़ जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि ICC वर्ल्ड कप चल रहा है और उसके लिए तमाम लोग जो है, तमाम शायकीन बड़ी बेसब्री से हर मैच देख रहे हैं, हर मैच को एंजॉय कर रहे हैं। बल्कि प्रॉपर बड़ी बड़ी स्क्रीन्स लग रही हैं डिफरेंट कैफेज में, डिफरेंट जगहों पे, घरों में भी। बल्कि ये मेरे ख्याल से क्रिकेट एक ऐसी चीज़ है जो कि सबको जोड़े रखती है। हमारी क्रिकेट है ही ऑफ कोर्स ऐसी, और पाकिस्तान का जब मैच होता है तो सब उसका बड़े यस ऑफ कोर्स मिलकर देखते हैं। और ये वाला जो मैच है वो भी जो है वीकेंड पे आ रहा है। एग्जैक्टली, ये भी मैच जो है वो वीकेंड पे आ रहा है और पाकिस्तान के जितने यूजुअली मेरे ख्याल से सारे मैचेस जो है वीकेंड्स पे आ रहे हैं, तो आप वीकेंड्स को भरपूर तरीके से एंजॉय करें। पाकिस्तान अपना चौथा मैच खेलने जा रहा है ICC वर्ल्ड कप का और चौथा मैच पाकिस्तान का ऑस्ट्रेलिया के साथ ही। ऑस्ट्रेलिया के साथ मैच पाकिस्तान का कैसा होगा, इसमें क्या अपडेट्स होंगी, प्लेइंग 11 में क्या क्या चेंजेस आ रही हैं और बाकी के अपडेट्स इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आसिम खान साहब। आसिम खान साहब, ये बताइएगा कि ऑस्ट्रेलिया के साथ हमारा जो अगला मैच होने जा रहा है उसके लिए पाकिस्तानी टीम कितनी पुरअज़्म और कितनी तैयार नजर आ रही है? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान की टीम जो है बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है। ऑस्ट्रेलिया इस वक्त पेपर्स में, ऑन पेपर्स बहुत बड़ी टीम है, मगर हमारी टीम उससे बड़ी टीम है। तो अगर हम इंडिया से एक मैच हारे हुए हैं उससे कोई फर्क नहीं हमें पड़ता। हम इंशाल्लाह ऑस्ट्रेलिया को बीट करेंगे और बड़ी बुरी तरह बीट करेंगे, क्योंकि हमारे पास क्वालिटी स्पिनर्स भी हैं, क्वालिटी बॉलर्स, फास्ट बॉलर्स भी हैं और बैट्समैन भी हैं। बाबर आजम है, रिजवान इन फॉर्म है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का अपर हैंड है ऑस्ट्रेलिया से बहुत ज्यादा। बिल्कुल। अच्छा आसिम साहब, ये बताइएगा कि पिछला मैच अगर ऑस्ट्रेलिया का देखें तो ऑस्ट्रेलिया ने श्रीलंका के खिलाफ कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दी, तो क्या पाकिस्तान के लिए एक प्लस पॉइंट है? देखिए, ऑस्ट्रेलिया ने थ्रू आउट कोई परफॉर्म नहीं किया अभी तक, और ये जो कल मैच हुआ है ये ठीक है वो जीते हैं, मगर कोई इतना बड़ा उन्होंने अपसेट नहीं किया कोई, क्योंकि स्कोर श्रीलंका ने थोड़ा किया। उनकी 125 पे कोई विकेट नहीं थी, उसके बाद उनकी बैटिंग ऑर्डर कोलैप्स हो गया। तो ऑस्ट्रेलिया ने 205 206 आराम से 10 चेज कर लिया। तो ये कोई बड़ी गेम नहीं थी। गेम तब आएगी जब अबव 280 300 के करीब स्कोर जाएगा, तो फिर पता चलेगा कि ऑस्ट्रेलिया क्या करती है। मगर लगता यह है, जो नजर आ रहा है, ऑस्ट्रेलिया इस वक्त इन फॉर्म नहीं है। पाकिस्तान का वो बहुत बड़ा एज है, क्योंकि पाकिस्तान की जो बैट्समैन है वो वर्ल्ड क्लास है। बाबर की मैं मिसाल दूं, रिजवान की मिसाल दूं, जो मैं आगे कह चुका हूं। तो पाकिस्तान जो है, मेरे नजर में पाकिस्तान का बहुत बड़ा एज है इस मैच को जीतने में। दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ हमें ये भी बताइएगा कि पाकिस्तानी बॉलर्स की क्या हिकमत अमली होनी चाहिए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ? देखिए, हमें उन्हें जगह नहीं देनी चाहिए शॉट्स खेलने के लिए। विकेट टू विकेट बॉल करें, जोर लगाने की जरूरत नहीं है। जैसे हारिस राउफ हमारे थोड़ा सा वो जोर लगा रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि जो शहनशाह अफरीदी है, उनकी पेस में थोड़ी कमी आई हुई है, तो वो उनको अपनी पेस की तरफ थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए और उन्हें बॉल को अंदर लाना चाहिए, जैसे वो लाते हैं, जिस चीज के लिए वो माने जाते हैं। तो ये हिकमत अमली जो है, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को स्पिनर्स के साथ जाना चाहिए। स्पिनर्स में उसामा को ट्राई करना चाहिए। तो शादाब को, मेरी नज़र में, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से शादाब को थोड़ा रेस्ट करवाना चाहिए, क्योंकि आगे उन्होंने 3 मैचों में कुछ नहीं किया। तो उसामा को ट्राई करना चाहिए। तो देखिए, इंशाल्लाह ताला प्रॉस्पेक्ट जो है पाकिस्तान के हक में ही है और इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा। हमारे बॉलर्स हैं, हसन जो है बड़ा अच्छा बॉल कर रहा है। तो लग तो यही रहा है कि पाकिस्तान इंशाल्लाह कंफर्टेबल मैच जीतेगा। ठीक है आसिम साहब, ये बताइएगा कि एक तो थोड़ा सा बेंगलोर और अहमदाबाद की कंडीशंस में थोड़ा सा फ़र्क बता दें कि किस तरीके से दोनों जगह का जो एनवायरनमेंट है वो डिफरेंट है, और ये भी बताइएगा कि कितना बेनिफिशियल है बेंगलोर में पाकिस्तान के लिए मैच खेलना। देखिए,
बिल्कुल ये सेम विकेट है, बेंगलोर की विकेट जो कराची की विकेट है हमारी सेम है, तो पाकिस्तान के लिए ज्यादा एज है, मगर इसमें थोड़ा सा ना नर्वस सिस्टम जो है वो पाकिस्तान को अपना रखना पड़ेगा, क्योंकि क्राउड है वहाँ पे, इंडियन क्राउड है, वो पाकिस्तान के खिलाफ है, और पाकिस्तान वो आपने जैसे इंडिया के खिलाफ देख चुके हैं कि किस तरह उन्होंने पाकिस्तान को आई मीन लिटरली बैड वर्ड यूज किए हैं उनके लिए। तो पाकिस्तान जो है वो इंशाल्लाह ताला इस विकेट पे अच्छा स्कोर करेगा और परफॉर्म अच्छा करेगा। ऑस्ट्रेलियन जो है इन विकेटों के इतने माहिर नहीं है जितने हम लोग इन विकेट्स के ऊपर माहिर हैं, क्योंकि ये हमारी ऑलमोस्ट सेम, इंडिया पाकिस्तान की विकेटें सेम है, और डिपेंड करता है हमारे स्पिन अटैक पे कि हमारा स्पिन अटैक कैसा बॉल करते हैं, वो स्पिनर्स हमारे कैसे बॉल करते हैं। पाकिस्तान के लिए अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी मुश्किल की बात नहीं है ये, ठीक है ये मैच है, मगर हमारा जो हैंड है वो अपर है ऑस्ट्रेलिया से तीनों फॉर्मेट में। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आज के ऊपर बात करने के लिए, एंड वी होप कि पाकिस्तान अपना अगला मैच जो है प्रॉपर स्ट्रेटेजी के साथ खेले और अगला मैच का जो हदफ है वो इतना हो कि एक और रिकॉर्ड जो है पाकिस्तान के नाम हो सके। लेकिन ग्रीन शर्ट्स के लिए तमाम नेक तमन्नाएं, नेक दुआएं, और उम्मीद करते हैं कि अगला मैच जो है वो हमारे लिए मजीद खुशियों का बाइस बने। आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा दुनिया के बारे में भी आपको बताते हैं कि दुनिया में क्या चल रहा है, आज का दिन किस हवाले से अहमियत का हामिल है और आज के दिन क्या इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी, तो उस हवाले से आपको बताते चलें कि हम अक्सर चीज़ों के ऊपर डिफरेंट चीज़ों के ऊपर हम बात करते रहते हैं, तो दिन की अहमियत जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। और आज जो है वो पूरी दुनिया में पॉवर्टी यानी गुर्बत के खात्मे का दिन जो है वो मनाया जा रहा है, और इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि तमाम तर लोग जो है वो एक दूसरे के साथ यकजहती दिखाएं, और वो ममालिक जहाँ पे रिसोर्सेज नहीं हैं तो दूसरे ममालिक उनको हेल्प आउट करें। सिर्फ ममालिक की बात नहीं हो रही, इंडिविजुअली भी अगर आप इन चीज़ों को लेकर चलते हैं तो हमें चाहिए कि इस तरह के स्टेप्स लेते रहें कि अपने इर्द गिर्द के जितने भी लोग हैं उनको हम प्रॉपरली इस चीज़ में डील कर सकें, और उनके साथ साथ जो है वो ये सारी चीज़ें ख़त्म भी हो सकें, ताकि पूरी दुनिया एक तरीके से खुशी से रह सके। इस हवाले से एक पैकेज भी है, आइए वो देखते हैं। इस दिन दुनिया भर में गुर्बत, महरूमी और अदम मसावात के खात्मे, गरीब आवाम की हालत ज़ार और उनकी फलाह व बहबूद के मंसूबों की अहमियत को उजागर करने का पैगाम फैलाया जाता है। पायदार तरक्की के अहदाफ के तहत 2030 तक दुनिया से गुर्बत के खात्मे का हदफ रखा गया था। ताहम दुनिया भर के साथ साथ पाकिस्तान में भी कोरोना की वबा के नतीजे में तखफीफ गुर्बत के लिए होने वाली कोशिशें इकारत गईं, बल्कि आलमी सतह पर गुर्बत में मजीद इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में गुज़श्ता साल के सैलाब के बाइस भी इस हदफ के हसूल में दरपेश दुश्वारियों में इजाफा हुआ। रवां साल ये दिन इज़्ज़त नफ्स का पास रखते हुए माकूल काम और समाजी तहफ़्फ़ुज़ की फराहमी के हवाले से शऊर को उजागर करने के लिए मनाया जा रहा है। माकूल काम और समाजी तहफ़्फ़ुज़ हर शख्स का बुनियादी हक है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक ख़त्ते गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजारने वाले अक्सर अफराद को नामसाइद हालात में वक्त से ज़्यादा काम करना पड़ता है। ऐसे में कई अफराद ख़तरनाक और गैर साजगार हालात में भी काम करने पर मजबूर हैं, और इस सब के बावजूद इतनी उजरत हासिल नहीं कर पाते कि अपनी और ख़ानदान की ज़रूरियात को पूरा कर सकें। आलमी इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में गरीब अफराद की तादाद 3 अरब के करीब है। इन अफराद की यौमिया आमदन $2.5 से भी कम है। दूसरी जानिब एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की 1/3 से ज्यादा आबादी गुर्बत की लकीर से भी नीचे जिंदगी गुजार रही है, जबकि सूबों में सबसे ज्यादा गुर्बत बलूचिस्तान में है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला गुर्बत ही है, जिसकी वजह महंगाई में रोज बरोज इजाफा, दौलत की गैर मसावी तकसीम, वसाइल में कमी, बेरोजगारी और बढ़ती हुई आबादी है। बिल्कुल ऐसे ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं कि जो कि इसमें ऐड ऑन करते हैं, लेकिन अपनी तरफ से आप जितनी कोशिश कर सकते हैं, अपनी कैपेसिटी में रहते हुए आप जिस तरीके से इस चीज़ को ख़त्म कर सकते हैं वो आप ज़रूर करें। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि पूरी दुनिया में जो चीज़ें चल रही हैं उसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारे लिए ये भी है कि हम मिडिल ईस्ट की सिचुएशन को डिस्कस करें, और गुज़िश्ता कई दिनों से हम इस चीज़ को डिस्कस भी करते आ रहे हैं ताकि प्रॉपर तरीके से इसके ऊपर एक नज़र भी डाली जा सके, और दूसरा ये भी देखा जा सके कि दुनिया के कितने फॉरम्स इसके ऊपर हेल्प आउट कर सकते हैं, क्या एक प्रॉपर सोल्यूशन निकल सकता है, क्या चीज़ें जो है वो इसमें अपना किरदार अदा कर सकती हैं, कौन से इदारे, कौन से ममालिक इसमें अपना किरदार अदा कर सकते हैं ताकि गज़ा में या फ़लस्तीन में जंग बंदी हो सकती है। एक तरफ अगर देखा जाए तो निहत्ते फ़लस्तीनी है, और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो स्ट्रॉन्ग किस्म की काबिज फोर्स है जो कि उनके ऊपर प्रॉपर तरीके से जुल्म भी ढा रही है, और उसमें बच्चे और ख़वातीन की तादाद बहुत ज़्यादा है, जो कि एक अफसोसनाक चीज़ है। इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माहिर ख़ारजा अमूर डॉक्टर आमना महमूद साहिबा। ये बताइएगा आमना साहिबा कि ये इस सिचुएशन को अगर आप ओवरऑल देखती हैं तो क्या एक सोल्यूशन कोई नज़र आ रही है, कोई ऐसा इदारा नज़र आ रहा है जो कि इसमें कलीदी किरदार अदा कर सकता है? अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया इनवाइट करने के लिए।
जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें तो यही है कि आप देखिए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का एक इजलास हो चुका है इन कैमरा, दूसरा भी उनका हुआ है, लेकिन उन्होंने कोई सोल्यूशन नहीं निकाला। इवन इतना जो ह्यूमन डिजास्टर हो रहा है उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया कि फौरन जंगबंदी तो की जाए, बाद में इश्यूज को रिजॉल्व कर लिया जाए। सिमिलरली आप देखें कि ओआईसी का इजलास 18 तारीख को यानी कि बुध को बुलाया गया है, और इतना ज्यादा टाइम लेने की क्या जरूरत थी 14 तारीख से, और आज 10th डे है एस्केलेशन का, और इतना ह्यूमन डिजास्टर हो रहा है। कल तक जो 740 बच्चों के मरने की रिपोर्ट है, और इट्स लिटरली अ जेनोसाइड ऑफ पैलेस्टीनियन, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा। इसी तरह से जो रूस और चाइना के सदूर की मुलाकात हुई है, और उन्होंने भी ये कहा है कि यूएन के जरिए ये किया जाए, फिर उन्होंने कहा है कि इलाके के रीजनल पावर्स करें। तो मेरा ख्याल है कि सोल्यूशन तो सिर्फ यही है कि इस्लामी उम्मा जो है उनको अल्टीमेटम दे दे कि हम खुद ब्लॉकेट कर देंगे, और अगर आप फौरन बमबारी बंद नहीं करते और तो फलस्तीनियों का कत्लेआम नहीं करते, और फिर सबको निगोशिएशन टेबल पर बिठा लिया जाए और 2 स्टेट सोल्यूशन इमीडिएटली इम्पोज किया जाए, ताकि फलस्तीनियों को उनकी रियासत मिले और उनकी ये जो 70 साल से जेनोसाइड जारी है इसको खत्म किया जा सके। बिल्कुल डॉक्टर साहब, जिस तरह से आपने कहा कि उम्मत मुसलमान को इस वक्त मुत्तहिद होने की ज़रूरत है और उसमें अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है, तो 18 अक्टूबर को ओआईसी का इजलास भी बुलाया जा रहा है। क्या समझती हैं कि ये इजलास इतना फ़ायदेमंद साबित होगा कि गजा में जंगबंदी हो सके? देखिए, इसमें 2 बातें हैं ना। अगर तो मुस्लिम उम्मा इस बात पे मुत्तफिक हो जाए, इतने दिन से हम सुन रहे हैं कि एमबीएस ने कॉल किया ईरानी प्रेसिडेंट ने किया तो प्रेसिडेंट को, और उस पर कॉलें ही हो रही हैं और वो सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं, मतलब जिसमें इतने ज्यादा सिविलियंस की डेथ हो रही है, चाहे वो एक साइड से या 2 साइड से। इजराइल के तो बहुत कम लोग मारे गए हैं, लेकिन जिस तरह से वो फलस्तीनियों को सजा दे रहा है, आप देखिए कि मगरिब का ये तरीका है, पिछली जितनी जंगें हुई हैं उसमें 8-10 दिन वो इजराइल को मार्जिन देते हैं आराम से कि वो खुल के खेले जो करना चाहता है, और वो गजा से क्लीन स्वीपिंग कर दे। अभी भी उसने कहा है कि आधा गजा खाली कर दे, उसके बाद वो सेटलमेंट वहां से कर लेते हैं और वो इलाका हमेशा के लिए फलस्तीनियों के हाथ से निकल जाता है। तो अगर तो ओआईसी फौरन डिसीजन ले, जो कि बहुत दूर तक नजर नहीं आता, क्योंकि ओआईसी का पुराना रिकॉर्ड भी ये है कि वो कभी भी असर्ट नहीं करते, वो भी सिंपली कह देंगे कि यूएन इसमें इंटरवीन करे। आप देखिए कि जो 5 पीस हैं यूएन के, सिवाय रूस और चाइना के, बाकी सब तो अमेरिका के साथ हैं, और अमेरिका ने अपना वहां पे बहरी बेड़ा ला के खड़ा कर दिया है। तो इससे हम क्या सोच सकते हैं कि वो जो अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, वो तो सिर्फ इसलिए घूम रहे हैं कि कोई इजराइल के खिलाफ एक्शन ना ले अरब पावर, और अब्राहम अकॉर्ड को मजबूत किया जा सके। तो इसके लिए मुसलमानों को खुद ही एक्शन लेना है, वो यूनिलैटरली नहीं ले सकते, तो मिलके तो ले सकते हैं। जबकि ईरान के सदर ऑन बोर्ड है, जबकि मोहम्मद बिन सलमान साहब ऑन बोर्ड हैं, जबकि तुर्की के प्रेसिडेंट ऑन बोर्ड है, तो ओआईसी के बाहर भी एक्शन लिया जा सकता है। लेकिन ओआईसी का इजलास कल है, और कल ही इमीडिएटली अगर ये कहें कि जी सीज फायर आज ही होगा, तो सीज फायर होगा, क्योंकि ऐसा नहीं है, इतने ज्यादा अमेरिकन स्टेक्स हैं मिडल ईस्ट में, इतना ज्यादा उनका बिजनेस है, वो उनके ऑयल पार्टनर हैं। इसके अलावा भी सारे बिजनेसेस अमेरिकन के और वेस्टर्न के सऊदी अरेबिया में, यूएई में हैं, तो ये इनको इंकार नहीं कर सकते। सिर्फ मुस्लिम उम्मा को अपना लिवरेज इस्तेमाल करने की जरूरत है। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रही हैं आप, लेकिन साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि पाकिस्तान के इस फैसले को आलमी तनाज़ुर में कैसे देखा जाएगा, और साथ ये भी बताइएगा कि सिक्योरिटी इश्यूज भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगे क्या? I'm sorry, I could not get your question. ये बताइएगा कि क्या पाकिस्तान के इस फैसले को आप आलमी तनाज़ुर में कैसे देखती हैं, और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि इस फैसले से क्या सिक्योरिटी इश्यूज भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगे? आप तो पाकिस्तान से गैर मुल्कियों के इनखला की बात करेंगे? जी जी बिल्कुल। आमना साहिबा, दोबारा इसी टॉपिक पे आना चाहूँगी। मैं चाहूँगी कि आप जिस तरह से देख रही हैं ओआईसी का इजलास भी बुलाया गया, और दूसरी तरफ अगर यूएस को देखा जाए तो यूएस की जानिब से $8 बिलियन की इमदाद दी जा रही है इसराइल को। तो क्या मुस्लिम उम्मा को इकट्ठे नहीं होना जाना चाहिए, और इसी तरीके से फ़लस्तीन को इमदाद नहीं देनी चाहिए इस मामले को हल करने के लिए या उनको सपोर्ट करने के लिए? जी बिल्कुल ऐसे ही है। ना सिर्फ उन्होंने इमदाद जो दी है वो तो दी ही है, बल्कि 4.5 बिलियन की जो कंसाइनमेंट यूक्रेन के लिए थी उसको डाइवर्ट कर दिया गया, और इमीडिएटली वो जहाज जो है वो लैंड कर चुके हैं तेल अवीव के हवाई अड्डे के ऊपर, और वो उनको मिल चुके हैं। और उसके साथ कल मैंने एक न्यूज सुनी थी कि तकरीबन 2000 SSGs जो हैं वो भी भेजे जा रहे हैं, जो कमांडोज अमेरिका के आके फिजिकली लड़ सकें, क्योंकि जो इजराइल की रिजर्व फोर्सेस ने लड़ने से इनकार कर दिया है। तो ये तो सूरत हाल बड़ी संगीन है, और मुस्लिम उम्मा को क्या करना चाहिए? मुस्लिम उम्मा को खुद नहीं समझ आ रहा कि उनके बेटर बिल्कुल
नेबरहुड में उनके अपने हमवतन, यानी हम तो अरब नहीं है लेकिन हमारे दिल इतने दुखे हुए हैं, तो इनको ये ख्याल नहीं आ रहा कि वो सारे अरब हैं और इस वक्त वो स्टार्विंग है, ना वहाँ पानी है, ना बिजली है, ना खाना है, ना दवाएं हैं। और अभी भी इस जो कल मिस्र ने ये फैसला किया है असूली तौर पे कि वो अपना रफा कॉरिडोर खोल देगा, हालांकि उन्हें इमीडिएटली रफा कॉरिडोर खोल के वहां से ह्यूमैनिटेरियन एड भेजनी चाहिए थी। पूरी उस मुस्लिम उम्मा को ये कॉल देनी चाहिए कि हमारे जहाज ह्यूमैनिटेरियन एड लेके अभी पहुंच रहे हैं। अगर अमेरिका उसको मना करेगा, अगर इजराइल उसको मना करेगा, तो दे विल बी फर्दर एक्सपोज टू द वर्ल्ड के देखेंगे ह्यूमैनिटेरियन एड भी नहीं देने दे रहे। आप देखें कि वो जो लोग बहुत ज्यादा अलाइज हैं इजराइल के, वो भी बोल रहे हैं और दुनिया भर से आवाजें आ रही हैं कि इतनी जेनोसाइड, इतनी कारपेट बॉम्बिंग, और ये सिर्फ सिविलियन पॉपुलेशन पे जो कि निहत्ते हैं, उनके पास कुछ नहीं है, पत्थर भी नहीं है इस वक्त, इसलिए कि इस वक्त तो अपने बच्चों की लाशें उठा के फिर रहे हैं। तो ह्यूमैनिटेरियन एड के लिए तो 1 मिनट सोचने की जरूरत नहीं है और फौरन प्रोवाइड करनी चाहिए, क्योंकि जितनी पॉपुलेशन उन्होंने मारी है, 4000 बंदा जो उन्होंने मार दिया है और 10-15 हजार जो जख्मी है, उसके अलावा इससे कहीं ज्यादा स्टार्व करके मर सकते हैं, क्योंकि 4 दिन से उनके यहाँ कुछ नहीं है खाने को। बिल्कुल। आमना साहब, एक लास्ट क्वेश्चन आपसे ये पूछना चाहूँगे कि आप किस तरीके से देखती हैं पूरी दुनिया के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है? अगर ब्रीफली आप इस चीज़ को बता दें तो हम इसको भी थोड़ा सा वाइंड अप कर लेंगे। कि पूरी दुनिया के ऊपर उसका बहुत ज्यादा इम्पैक्ट है, इसलिए कि दुनिया इस वक्त डिवाइड हो रही है। पहले दुनिया अपेरेंटली नजर आ रही थी कि सारी इजराइल के साथ है, लेकिन इजराइल ने जिस तरह से बिहेव करना शुरू किया है, जिस तरह से उन्होंने फिलिस्तीनियों को मारना शुरू किया है, सिविलियंस को, तो इस वक्त दुनिया में ये रियलाइजेशन है कि ये वन साइडेड एक्शन है। और हमास को भी शायद इन्होंने ही ट्रिगर किया था, क्योंकि जैसे 9/11 करवाया गया था उतना ही ये भी अटैक कराया गया है। तो इस वक्त पूरी दुनिया में आप देखिए कि डेमोन्स्ट्रेशन हो रही है। इवन यूके की गवर्नमेंट ने पाबंदी लगाई है, तब भी लोग बाहर निकल आए, उन्होंने स्लोगन रेज किए और इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले, और ये सारा ही वेस्टर्न कैपिटल में हो रहा है। खुद पाकिस्तान में आपने देखा इतनी बड़ी रैली निकाली गई है। हालांकि गवर्नमेंट पहले दोनों तरफ जो इस कॉल दे रही थी अमन के लिए, लेकिन उसके बाद पूरी रैली निकाली गई। हमारे जो वजीर खारजा ने भी बयान दिया। तो इससे हमें ये नजर आ रहा है। और इसके साथ जो इस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर गए हुए हैं चाइना, तो वहां पे भी जो मेजर इशू है वो यूक्रेन और इसका गजा की पट्टी के ऊपर अमन कायम करने का है। इसका मतलब है कि पूरी दुनिया इस पर पोलराइज हो रही है। साथ रहे तो हम इस इशू को हाईलाइट भी कर सकते हैं, इसको रिजॉल्व करने में अपना किरदार भी अदा कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आमना महमूद साहिबा इस टॉपिक पे हमारे साथ बात करने के लिए। आगे बढ़ते हैं और आज के दिन की अहमियत के हवाले से हम वक्तन फ़वक्तन डिफरेंट चीज़ें लेके आते जा रहे हैं। तो आज के दिन आपको बताते चलें कि तिब की दुनिया के मारूफ नाम और हमदर्द लेबॉर्ट्रीज़ के बानी जो कि पाकिस्तान में थे, उनके साबिक सदर जो है वो गवर्नर सिंध जो है उनकी आज 25वीं बरसी मनाई जा रही है। और इस हवाले से हमारे पास एक पैकेज भी मौजूद है। आइए वह पैकेज देखते हैं और उसके बाद सुबह पाकिस्तान में जितनी भी चीज़ों का सिलसिला है वो आगे बढ़ाएंगे। 2 बरस की उम्र में दागे यतीमी सहने वाले गैर मामूली याददाश्त के हामिल मोहम्मद सईद ने अवाइल उम्री में ही हिफ्ज़ कुरान की सादत और जवानी में तिब्बिया कॉलेज दहली से सनद हिकमत हासिल की। हिजरत के बाद शहर कायद में किराए की जगह लेकर छोटे से मतब का आगाज किया। नफ्स शनास हकीम मोहम्मद सईद के हाथ में अल्लाह ने शिफा दी थी। हजारहा बंदागान खुदा उनके दस्ते मसीहाई से सेहतयाब हुए। उन्होंने मशरिकी और यूनानी तरीका इलाज को कानूनी शक्ल दिलवाने में बुनियादी किरदार अदा किया, जबकि तिब और अदविया साजी को जदीद साइंसी खतूत पर उस्तवार और हिकमत को एक सनत का दर्जा दिया। तिब में दवासाजी को एक इनकलाबी शक्ल हकीम साहब ने दी। हमदर्द यूनिवर्सिटी कायम करने के फ़ौरन बाद ही आपने फैकल्टी ऑफ यूनानी मेडिसिन कायम की और पहले बार तिब की तालीम को एट पार किया MBBS की तालीम के। हकीम साहब का एहसान है तिब यूनानी पर और पाकिस्तान पर भी कि यहाँ मुतबादिल तरीक़े की तालीम को उस सतह पर ले गए। तिब व हिकमत और मजहब पर तकरीबन 200 किताबों के मुसन्निफ हकीम मोहम्मद सईद ने हमदर्द फाउंडेशन और हमदर्द यूनिवर्सिटी समेत कई इदारे कायम किए, जिनसे लाखों अफराद फैजियाब हुए और ये सिलसिला अब भी जारी है। बच्चों के अदब में हमदर्द नौनिहाल, हमदर्द सेहत और उनकी दूसरी तहरीरों ने नई नस्ल की जहनी और फिक्री आबियारी में शानदार किरदार अदा किया। हकीम साहब नौजवानों को और बच्चों को अपनी उम्मीदों का मरकज़ और महवर समझते थे और वो समझते थे कि कौमों को अपना पूरा फोकस, अपनी पूरी एफर्ट्स लगा देनी चाहिए इन बच्चों पे कि ये बच्चे ही अगर आगे जाकर कुछ बनेंगे, संवरेंगे, अगर इनके पास अच्छे किरदार की ताकत होगी तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा सरमाया साबित होंगे और पाकिस्तान को इससे बहुत बेनिफिट होगा।
1970 की दहाई में वो मैदान सियासत में भी उतरे और गवर्नरी के ओहदे पर भी फाइज रहे। ताहम बतौर मुआलिज उन्होंने मरीजों से अपना ताल्लुक बरकरार रखा। उनकी खिदमत के सिले में उन्हें सितारा इम्तियाज से भी नवाजा गया। 17 अक्टूबर 1998 को अल्लाह सुबह हकीम मोहम्मद सईद को सदर के इलाके में उनके मतब के करीब नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके शहीद कर दिया। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। तिब के शोबे के साथ साथ मुख्तलिफ शोबों में उनका जो किरदार है वो हमेशा याद रखा जाएगा और उसको सराहा भी जाएगा। आगे बढ़ते हैं और दोबारा से उस टॉपिक के ऊपर बात करते हैं जिसके ऊपर हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया, और वो ये है कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब इस वक्त चाइना पहुँच चुके हैं, बीजिंग पहुँच चुके हैं, और उस वक्त जो प्रॉपर उनकी मुलाकातें हैं वो भी होंगी। और ये कितना दौरा फ़ायदेमंद साबित होगा, 4 रोज़ा दौरा जो है इसमें क्या क्या पेशरफ्त होगी, क्या डिटेल्स होंगी, इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सफ़ीर डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। जमील साहब, ये बताइएगा कि दौरा कितना फ़ायदेमंद साबित होगा पाकिस्तान के लिए भी और एशिया के तमाम ममालिक के लिए। देखिए, ये तीसरा है फोरम का, BRI एंड CPEC फोरम का ये मूड और ये जो इजलास है, ये इस लिहाज से भी कलीदी है कि इस दफ़ा सबसे ज़्यादा सरबराहान और सबसे ज़्यादा ममालिक इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो कि BRI तो अपनी जगह पर है ही है, लेकिन पाकिस्तान डायरेक्टली मुंसलिक है। BRI का जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है वो CPEC है, तो लिहाजा ये दौरा यकीनन बड़ा कलीदी है और ये मुफीद काफ़ी साबित होने जा रहा है। मैं ये भी नहीं कहूँगा कि हो सकता है, होने जा रहा है, क्योंकि एक तसलसल है जिस तसलसल को बरकरार और उसकी ट्रेजेक्ट्री को ज़्यादा ऊंचा ले जाने के लिए कोशिशें और काविशें। और उसकी वजह क्या है कि चाइना ने $1 ट्रिलियन तो खर्च कर चुका है BRI पर, और 130 ममालिक के जो अफराद आ रहे हैं वो इसी वजह से इनके सरबराहान और उनके कलीदी ओहदों के लोग वो इसीलिए आ रहे हैं, और सदर पुतिन आज सुबह को वहाँ पहुँच चुके हैं। ऐसी सूरत में इसके 2 तनाजुर हैं। पहला तो है ही जो कि BRI के लिए जो बुलाई गया है, ये मूड बुलाया गया है, और CPEC के लिए, लेकिन दूसरा तनाजुर खुद ब खुद इसमें आ जाता है, और वो है इस वक्त जियोपॉलिटिकल का जो मंजरनामा चल रहा है। और उससे मेरी मुराद है कि एक तरफ इजराइल में जो बाइडन कल तशरीफ ला रहे हैं और दूसरी तरफ पुतिन इस मूड में आए हैं, लेकिन इसमें एक जियोपॉलिटिकल तनाजुर भी खुद ब खुद डिस्कस हो जाएगा। और पाकिस्तान जैसे मुल्क का कई ममालिक इस रीजन के वो डायरेक्टली इस मामले से, जो खास तौर पे हमास और इजराइल के साथ जो इस वक्त जंग चल रही है, उससे इफेक्ट हो सकते हैं। लेकिन हमारा टॉपिक और मौजू इस वक्त BRI का है, तो मैं सिर्फ इतना ही टच देना चाहूँगा जो कि BRI को इफेक्ट कर सकता है। बाकी मामला शायद किसी और प्रोग्राम में। तो BRI को इस वक्त फिक्र यही होगी, चीन, रूस और बाकी BRI के ममालिक कि जब $1 ट्रिलियन खर्च हो चुके हैं और इस किस्म का तनाज़ा इस रीजन में अगर ज़्यादा फैल गया, और ईरान जिस तरह ईरान ने धमकी दी है, और ईरान के साथ $400 बिलियन का अगले 25 साल का चाइना का पहले से एक एग्रीमेंट हो गया है, जिसमें कि CPEC भी, जिसमें कि BRI भी शामिल है, तो ऐसी सूरत में BRI को इम्पैक्ट और इफेक्ट हो सकता है। क्या ऐसे तनाज़र से does it mean कि they are going to kill 2 birds with 1 stone? शायद इस पे भी गौर किया जा सकता है। और पुतिन इस दफ़ा पहली दफ़ा निकले हैं जब से उनको उनके वारंट ऑफ अरेस्ट इशू हुए हैं वॉर क्राइम के हवाले से और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के हवाले से। तो इस वक्त पहली दफ़ा निकले हैं, तो आप इसकी अहमियत को देख लें। जहां हमारे प्राइम मिनिस्टर खुद मौजूद होंगे, उन्हें न सिर्फ 18 कोई MOU की प्लानिंग जो इस वक्त तक बात सामने आई है, उसमें है कि 18 MOU प्लानिंग होगी, जिसमें से एक सबसे अहम मेरी नज़र में वो है हाईवे रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर जो खोला जा रहा है। वो एक बहुत उसकी अहमियत और कलीदी अंदाज का होगा, जिसमें सारी की सारी ग्रांट वो चाइना दे रहा है। इस तरह की 18 जब इस और 30 से ज़ायद इदारों के सरबराहान शामिल हो रहे हैं, तो क्या मुलाकातें इसमें एक्सपेक्टेड हैं, और क्या समझते हैं कि इस दौरे के बाद पाकिस्तान में क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा इस चीज़ों का? जी, पॉजिटिव इम्पैक्ट का तो एक नेचुरल तरीके से जो प्लानिंग हुई है CPEC की, उसमें होना ही होना है। कैसे कि जब इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट का जो फेज है वो तकरीबन मुकम्मल होने को आया है, और इंफ्रास्ट्रक्चर में जो मजीद इसमें ऐड ऑन कर रहे हैं वैल्यूज की, वो है कि अपग्रेडेशन ऑफ KKH को उसकी वैल्यू ऐड कर रहे हैं और चंद चीज़ों को अपग्रेड कर रहे हैं, वो तो अपनी जगह पर।
لیکن انفراسٹرکچر کی تکمیل کے بعد جہاں پاکستان کو اس کی ثمرات نظر آئیں گے اور نظر آنا شروع ہو جائیں گے جلد، وہ ہے اس کی اسپیشل اکنامک زون کی، جس میں سے 2 اکنامک زون تو ایک 30% اور ایک 20% جو مکمل ہوا ہے، 20% دھابے جی میں مکمل ہوا ہے اور 30% بوستان اکنامک زون ہوا ہے۔ میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ پرائم منسٹر کے اس دورے کے بعد ان خاص طور پر اسپیشل اکنامک زون کی میں تیزی آئے گی، اور اس میں جو اوریجنل پلان تھا کہ چائنیز اس میں انویسٹمنٹ کریں گے اور چائنیز اپنی کچھ انڈسٹریز جو ان کے لحاظ سے وہاں چائنا میں وہ لے کے آ چکے ہیں 4th جنریشن کی مشینری، تو جو ان کی اس سے پہلے جنریشن کی مشینری ہے وہ ادھر شفٹ کر کے ان اکنامک زون میں، کیونکہ لیبر یہاں ان کو اس لحاظ سے فیزیبل ہوتی ہے ان کے پلان میں، اور چائنا میں لیبر بہت مہنگی ہو گئی ہے۔ تو ان چیزوں کو اگر مد نظر رکھا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان میں اگلے چند سالوں میں جب یہ سلسلہ اکنامک زون کا ہونا شروع ہو جائے گا، اور پرائم منسٹر جب اس وقت گئے ہیں تو ایک ان کے ایجنڈے میں پوائنٹ وہاں کے بزنس مین اور وہاں کے سرمایہ کاروں سے جس چائنا کے، اس سے بھی ان کی ایک ملاقات رکھی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ایک سب سے نئی چیز اس دفعہ سامنے آئی ہے کہ اس میں آپ کیا کیا چیزیں دیکھ رہے ہیں اور کیا سٹیپس دیکھ رہے ہیں اس دورے کے بعد جو کہ پاکستان میں لیے جائیں گے سی پیک کے فیز 2 میں؟ جی، فیز 2 میں سب سے اہم تو یہ ہے کہ اس میں ایگریکلچر ہے، اس میں اس کے علاوہ ٹریننگ کے معاملات ہیں، اس کے علاوہ جو انڈسٹریلائزیشن کی انویسٹمنٹ ہے جو ابتدائی طور پر جس کا کہ اعادہ کیا گیا تھا، اور یہ چیزیں اس میں ہیومن ریسورس کا ہے، اس میں پیپل ٹو پیپل ریلیشن کا ہے، اس میں ایجوکیشنل لنکیج کا ہے، اسی طریقے سے کئی اور معاملات ہیں جس میں کہ کچھ پیش رفت ہونی چاہیے، میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لحاظ سے بھی کچھ ہو رہا ہے، ایگریکلچر کوآپریشن سب سے اہم اور سب سے کلیدی نقطہ ہے جو کہ ہوگا، انڈسٹریل کوآپریشن، یہ تمام چیزوں پر بات ہوگی وہاں، اور اس میں جب بات ہوگی تو ظاہر ہے اس میں کچھ پیش رفت بھی ہوگی اور اس کو فالو اپ بھی ہوگا، کیونکہ اس سے بڑا فورم تو ہو نہیں سکتا۔ وہاں لی فنگ جو ہمارے پاس آئے تھے پچھلے برس، وہ $60 ٹریلین کی اس پر اپنے مینج کرتے ہیں چائنا کو، جس میں کہ BRI ایک ہے اور وہ ڈپٹی پرائم منسٹر کا ان کا اسٹیٹس ہے، اور وہ سینٹرل کمیونسٹ پارٹی کے جو اس وقت کرتا دھرتا ہے سارے، تو وہ بھی وہاں موجود ہوں گے جو پاکستان سے وزٹ کر کے گئے ہیں۔ پاکستان میں پچھلے برسوں میں پرابلم یہ تھی کہ کچھ باٹل نیکس ہمارے طرف سے بھی آ گئے تھے، جس کی وجہ سے معاملات کچھ سلو ہوئے، جس پہ چائنا خوش نہیں تھا، لیکن اب وہ باٹل نیک دور کر دیے گئے ہیں، اور باٹل نیک دور کرنے کے بعد جب ہمارے وزیر اعظم وہاں گئے ہیں تو اس سے پھر اندازہ ہوتا ہے کہ پیش رفت ایک نیا ڈائمنشن میں دیکھ رہا ہوں۔ وہ نیا ڈائمنشن ہے کہ پہلی بار ہمارا کوئی وزیر اعظم اس فورم کے اٹینڈ کرنے کے حوالے سے وہ شنکیانگ پروونس میں گئے اور وہاں جائیں گے، اور وہاں جا کے نماز بھی ادا کریں گے اور وہاں کے تاجروں سے بات کریں گے۔ اور اس کا مطلب کیا ہوا؟ شنکیانگ پروونس جو ہے اگر وہ ہمارے سرحد سے ملا ہوا ہے، پنجاب ٹاپ سے، کسی زمانے میں وہ ہنزا کا حصہ ہوا کرتا تھا، تو اگر وہاں کے تاجر اور مسلمان ہیں، وہاں کے تاجر اگر انویسٹمنٹ کے طرف مائل ہو گئے تو آپ کی یہ سی پیک کی جو فیز 2 ہے اس میں بہت زیادہ تیزی آ سکتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کو کسی نے صحیح ایڈوائز کیا ہے اور یہ صحیح اسٹیپ لیا گیا ہے، کیونکہ اس میں چائنیز گورنمنٹ نظر آتی ہے اس دفعہ شمولیت کرتی ہوئی کہ وہ انکریج کرے گی اگر۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ جمیل صاحب۔ یہ بتائیے گا کہ تھوڑا سا اگر ہم دیکھیں تو چائنا کے ساتھ تو ہمارے تعلقات بڑے مثبت طریقے سے بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وزیر اعظم کی کن کن لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوں گی، کیا شیڈول ہوگا، اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتا دیجیے ہمیں۔ دیکھیں، جہاں 130 ممالک کے بڑے کلیدی اور زیادہ تر سربراہان آ رہے ہیں تو یہ ملٹی لیٹرل ایک فورم خود بخود بن جاتا ہے، اور ملٹی لیٹرل فورم میں جتنی بھی آن دا سائیڈ لائن میٹنگ ہوتی ہے وہ آٹومیٹکلی بائی لیٹرل انٹرسٹ کی باتیں اس میں ہوتی ہیں، تو اس میں محسوس یہی ہوتا ہے، اور شاید پوٹن سے بھی ان کی ملاقات ہو جائے ہمارے پرائم منسٹر کی، کیونکہ وہ اٹینڈ کر رہے ہیں اس موڈ کو، اور اس کے علاوہ ساؤتھ امریکہ کے صدر سے محسوس ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے ایک بہت زبردست قسم کا بیان دیا ہے اس کرائسس جو اس وقت چل رہا ہے اس پر بھی، اور ساؤتھ افریقہ میں کافی انویسٹمنٹ ہے،
اسی طریقے سے افریقن کنٹریز میں اب ہمارا بھی بہت انٹرسٹ ہے اور BRI اس میں کافی بہتر طریقے سے انوالو ہو گئی ہے. تو زیادہ تر میں دیکھ رہا ہوں کہ پرائم منسٹر کی جو ملاقات ہوگی اس وقت جہاں ہماری انویسٹمنٹ کے راستے اور ہمارے یہاں ہمارے تجارت کے راہ و رسم جہاں بڑھ سکتے ہیں ان ممالک افریقن ممالک کے کنٹری سے بھی ہوگا. ظاہر ہے مڈل ایسٹرن کنٹری اور فار ایسٹرن کنٹری اور اس کے علاوہ یورپین ایسٹرن یورپ کے زیادہ تر کنٹریز آئیں گے تو ان سے کافیوں سے, کیونکہ 2 دن کا وقت بہت کم ہوتا ہے, میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ وہاں ہمارے جو سفارت خانہ ہے انہوں نے کم از کم 10 سے 15 میٹنگ پہلے سے آرگنائز کر کے بات کر کے رکھی ہوگی سائیڈ لائن پر, جو کہ جب یہ ہوگی تو آٹومیٹکلی اس کو پھر فالو اپ اگر کیا فارن منسٹری نے, ہوتا یہ ہے کہ فارن منسٹری میں کبھی کبھی فالو اپ اس انداز سے نہیں ہوتا ہے, تو اگر فالو اپ کیا تو اس کی لیڈ لے کے وہ مزید ہماری بائیلیٹرل ریلیشنز کے لیے اس میں کام کیا جا سکتا ہے, جس میں ہماری طرف انویسٹمنٹ مزید سے مزید بہتر ہوتے جائیں. بہت شکریہ ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب اس موضوع پہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. یہ بھی امید کی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا یہ جو دورہ ہے یہ فارن انویسٹمنٹ بھی لے کے آئے, معاشی استحکام بھی لے کے آئے, اور جتنے بھی ہمارے لوپ ہولز رہ چکے ہیں ان کو بھی مزید ریزالو کرنے میں یہ دورہ مثبت ثابت ہو. آگے بڑھتے ہیں نیوز بریک کی جانب. نیوز بریک کے بعد ہمارے ساتھ ایک نیا ٹاپک ہوگا, ایک نئے گیسٹ ہوں گے, ان سے بات کریں گے, لیکن فی الحال نیوز بریک. جی ویلکم بیک انٹو دا شو. ویلکم بیک ٹو صوبہ پاکستان. اور صوبہ پاکستان میں ایک بار ہم بات کریں گے ایسی چیز کی جس کے بارے میں اکتوبر فیمس ہے, اور وہ ہے پنک اکتوبر کے نام سے بھی ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. جو نیو ایئر سٹارٹ ہوتا ہے اس میں ایک الارمنگ سچویشن جو ہے ہمیں اکتوبر کا منتھ دیتا ہے, جو کہ بریسٹ کینسر اویئرنیس کے حوالے سے نہ صرف کہ پاکستان بلکہ پوری دنیا میں اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. بالکل پوری دنیا میں اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, اور منانے کا مقصد یہ ہے کہ اس حوالے سے اویئرنیس کریٹ کی جائے, کیونکہ پوری دنیا میں ہر سال تقریباً 13,80,000 خواتین بریسٹ کینسر میں مبتلا ہوتی ہیں, اور اس میں 4,58,000 خواتین کی ہر سال اس مرض سے موت بھی ہوتی ہے. اگر ایشیائی ممالک کی بات کی جائے تو پاکستان میں اس مرض کی شرح سب سے زیادہ ہے, اور اس کے اوپر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں فاؤنڈر اینڈ CEO پنک ربن عمر آفتاب صاحب. عمر صاحب, یہ بتائے گا کہ پورا مہینہ اکتوبر کے اس حوالے سے منایا جاتا ہے, لیکن آگاہی کی مہم کو کیسے جاری رکھا جا رہا ہے؟ جی بالکل, یہ اویئرنیس کیمپین رن کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انفارچونیٹلی پاکستان میں جو بریسٹ کینسر ہے وہ پورے ایشیا میں سب سے زیادہ ہے. یعنی پاکستان میں ہر 9 میں سے خاتون جو ہے وہ بریسٹ کینسر کے رسک پہ ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ خواتین بریسٹ کینسر کے رسک پہ ہیں, جو کہ ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے. اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو پوری دنیا میں جو بریسٹ کینسر کا رسک ہے اس کی جو ایوریج ایج ہے بریسٹ کینسر کی وہ 55 سال ہے. پاکستان میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو بریسٹ کینسر کی جو ایوریج ایج ہے وہ 35 سال ہے, یعنی کہ 20 سال ینگر ایج کی خواتین میں بریسٹ کینسر پاکستان میں ہو رہا ہے. تو یہی وجہ ہے. اچھا, اور یہ بار بار اس کو بات کرنے کا مقصد کیا ہے؟ بار بار اس پہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ واحد ایسا کینسر ہے جس کو ارلی ڈائیگنوز کیا جا سکتا ہے, کیونکہ اس کے جتنے سمٹمز ہیں وہ ایکسٹرنل ہوتے ہیں, اور اگر اس کو ارلی ڈائیگنوز کر لیا جائے تو اس میں بچنے کے چانسز 95% سے زیادہ ہیں. سو یہی وجہ ہے کہ بریسٹ کینسر کے بارے میں بار بار ہر اکتوبر میں اس کو مارک کیا جاتا ہے, اور ادروائز بھی پنک ربن کیمپین اس پہ مختلف طریقے سے اویئرنیس کیمپین رن کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنک ربن بہت شکر گزار ہے PTA کا کہ انہوں نے ہماری ریکویسٹ پہ رنگ ٹون جو ہے وہ بھی اس وقت لگائی ہوئی ہے. اب ہمارے ہاں پورے پاکستان میں ہر گاؤں دیہات جہاں پہ بھی کوئی بھی خاتون کوئی بھی مرد جو ہے وہ جب فون ڈائل کرتا ہے تو اس کو یہ بریسٹ کینسر اویئرنیس کا میسج جا رہا ہے. اس کے علاوہ بھی ہم بہت سارے کمیونٹی آؤٹ ریچ پروگرام رن کر رہے ہیں. ہم ایک بہت بڑا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ساتھ مل کے ایک یوتھ پروگرام رن کرتے ہیں, جس میں ہم ہر سال تقریباً کوئی 2 لاکھ سے زیادہ ینگ اسٹوڈنٹس جو ہیں ان میں بریسٹ کینسر اویئرنیس جو ہے وہ ان کو امپارٹ کرتے ہیں, اور مختلف طریقوں سے بار بار اس ایشو کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے.
جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ ایوریج ایج جو ہے وہ 35 ایئرز ہے، تو اس کی کیا وجوہات ہیں کہ یہ 35 سال کی عمر کی خواتین کو سب سے زیادہ لاحق ہو رہا ہے؟ جی انفارچونیٹلی بالکل ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں جو خاص طور پہ جو ہماری جو ایٹنگ ہیبٹس ہیں، جو ہماری خوراک ہے، آئی تھنک یہ ایک بہت بڑا ایک ایسا کنٹریبیوٹر ہے جس کی وجہ سے پاکستان میں انفارچونیٹلی بریسٹ کینسر جو ہے بڑھ رہا ہے. جو بھی ہماری خوراک میں ہارمونز کا استعمال ہے یا اسٹیرائڈز کا استعمال ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دودھ زیادہ لینے کے لیے جانور کو اسٹیرائڈز لگائے جاتے ہیں، گوشت کو، چکن کو جلدی بڑا کرنے کے لیے وہ جو اسٹیرائڈز دیے جاتے ہیں، اور اس طرح کی پھر بہت ساری جیسے ایف ڈی اے نے یو ایس میں بہت ساری ریسرچ کے ساتھ جو ہے بہت سارے ایسے پرزرویٹیوز اور فوڈ انگریڈینٹس جو ہیں ان کو بین کر دیا ہے جو کہ کینسرس ہیں، بٹ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں آج بھی وہ استعمال ہو رہے ہیں. اور ایک چیز جو میں بالکل آپ کے دیکھنے والوں کو بتانا چاہوں گا کہ اس وقت جو میڈیکل سائنس ہے وہ یہ اب بتا رہی ہے کہ 40% کینسر اور بریسٹ کینسر کا جو رسک ہے اس کو کم کیا جا سکتا ہے لائف سٹائل چینج کے ساتھ. یعنی کہ جو ہماری ایٹنگ ہیبٹس ہیں اگر ہم ان کو بہتر کریں، ہم اپنی خوراک کو بہتر کریں، ہم اپنی جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے اس کو بہتر کریں، اور اپنی جو مینٹل ہیلتھ ہے اس کو بہتر کریں، تو جو کینسر کا اور بریسٹ کینسر کا جو رسک ہے اس کو 40% جو ہے وہ کم کیا جا سکتا. اچھا عمر صاحب یہ بتائے گا کہ آن ٹائم اس کا ڈائگنوسس کیسے کیا جا سکتا ہے، اور اگر ہو جاتا ہے تو کیا اس مرض کے جتنے بھی نقصانات ہیں اس سے بچا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، جو بریسٹ کینسر کو ارلی ڈیٹیکٹ کرنے کے 3 طریقے ہیں. جو پہلا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر خاتون نے مہینے میں ایک دفعہ ایک دن فکس کرنا ہے اور اپنا چھاتی کا خود معائنہ کرنا ہے. اب اس کے لیے آپ کو کہیں باہر نہیں جانا، کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا، آپ کو مہینے میں ایک دن اپنا خود معائنہ کرنا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر چھاتی پہ یا بغل کے نیچے کسی طرح کی کوئی چینج ہوگی، اور آپ نے چینج دیکھنی کیا ہے کہ آپ کی چھاتی کے کسی بھی حصے میں یا بغل کے نیچے اگر کوئی گلٹی ہے اور وہ گلٹی بڑھ رہی ہے، اس کا سائز بڑا ہو رہا ہے. اسی طرح اگر آپ کی چھاتی کی جو سکن ہے اس کے اوپر کوئی ریشز یا ڈمپلنگ ہے، اور اگر آپ کو چھاتی سے کسی طرح کا کوئی ڈسچارج ہوتا ہے، تو یہ وہ سمٹمز ہیں جن کو سیریسلی لینا ہے. اس کے علاوہ پھر جو سیکنڈ سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ 20 سال سے اوپر کی جو خواتین ہیں وہ 3 سال میں ایک دفعہ اپنا کلینکل ایگزامینیشن کرائیں، یعنی کہ کسی بھی ڈاکٹر سے اپنا معائنہ کرائیں. اور 40 سال سے جو اوپر کی خواتین ہیں وہ 2 سال میں ایک دفعہ اپنا میموگرام کروائیں، یعنی جو کہ ایک چھاتی کا ایکس رے ہے. تو یہ 3 سٹیپ ہیں ارلی ڈیٹیکشن کے لیے. اب یہ ہے کہ اگر اس کو فرسٹ فیز پہ پکڑ لیا جاتا ہے، جیسے کہ ہمیں جب کالز آتی ہیں ان میں خواتین کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ گلٹی جو ہے وہ بننی شروع ہوئی ہے، گلٹی ابھی چھوٹی تھی پھر وہ بڑی ہو رہی ہے. اب یہ کیونکہ جو گلٹی ہے یہ اس میں پین نہیں ہوتا، تو زیادہ تر خواتین اس کو نگلیکٹ کر دیتی ہیں. اگر اس کو فرسٹ سٹیج پہ پکڑ لیا جائے تو بالکل شاید ایک سمپل سرجری سے جو ہے وہ ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے. اور اب تو سرجری اتنی ایڈوانس ہو گئی ہے کہ بجائے یہ کہ وہ پورا پارٹ جو ہے اس کو کاٹا جائے، صرف اتنے حصے کو جو ریموو کیا جاتا ہے جس میں کینسر ہو، اور اس کو بھی ریکنسٹرکٹ کر دیا جاتا ہے. لیکن ابھی بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً 70% سے زیادہ خواتین ہاسپٹلز میں 3rd سٹیج پہ رپورٹ کر رہی ہیں. اب یہ جو 3rd سٹیج پہ رپورٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر ان میں جو کینسر ہے وہ چھاتی سے کسی اور جسم کے حصے میں بھی جو ہے وہ ٹرانسفر ہو چکا ہوتا ہے، یعنی وہ بڑھ چکا ہوتا ہے. اور پھر اس میں پھر سرجری کے ساتھ ان کو ریڈیشن جو شعاعیں ہیں وہ بھی لگوانی پڑتی ہیں، کیمو تھراپی بھی کرانی پڑتی ہے. اب یہ پھر جو جتنا ڈیلے ہوتا ہے اس سے یہ جو ٹریٹمنٹ ہے یہ بہت زیادہ تکلیف دہ بھی ہو جاتا ہے اور انفارچونیٹلی ایکسپینسو بھی ہو جاتا ہے. تو یہ بار بار اس کیمپین کو کرنے کا، اس ایشو پہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو اویئرنیس ہے اس کو ہم ایکشن میں کنورٹ کریں. یعنی ابھی بھی خواتین یہ سب بات کے باوجود بھی ان کا جو ہاسپٹل ارلی آنا جو ہے، ہمیں یہ ایکشن چاہیے اور ہمیں
اور اس سے بہت ساری جو قیمتی جانیں، ہر سال دیکھیں تقریباً 40,000 سے زیادہ خواتین پاکستان میں بریسٹ کینسر سے ان کی اموات ہوتی ہیں، اور یہ وہ کیسز ہیں جو رپورٹڈ کیسز ہیں. اور ہمارا ماننا یہ ہے کہ جو ان رپورٹڈ کیسز، جو لوگ اس کو چھپا لیتے ہیں، اس کو بتاتے نہیں ہیں، یا ان کو پتہ ہی نہیں لگتا کہ ان کو بریسٹ کینسر ہو گیا ہے، وہ اس سے کہیں زیادہ. جی بالکل، جیسے آپ نے ابھی بتایا کہ اس کی جو عمر ہے 30 سے جو ہے 40 سال کی خواتین میں اس کی شرح زیادہ پائی جاتی ہے، لیکن جو ہے کم عمر خواتین جو ہوتی ہیں اس میں اس کی شرح کیوں بڑھ رہی ہے؟ کیا کوئی خوراک ایسی ہے یا کیا چیز ہے ایسی؟ جی بالکل، ہم یہ دیکھ رہے ہیں ایون کہ 17 18 19 ایئرس کی ایج میں بھی انفارچونیٹلی ینگ لڑکیوں میں بھی بریسٹ کینسر ہو رہا ہے، اور ان میں انفارچونیٹلی جو بریسٹ کینسر ہے وہ زیادہ اگریسو ہوتا ہے. اور ان میں جیسے مطلب ہے ہم نے زیادہ تر کیسز میں دیکھا ہے کہ ان میں کوئی فیملی ہسٹری نہیں ہے، کوئی جینیٹک کا وہ نہیں ہے کہ ان کی جینز میں بریسٹ کینسر ہو. تو یہ بالکل اگر ہم اوور آل دیکھیں پچھلے چند سالوں میں یہ جو خوراک ہے، جو بہت ساری آرٹیفیشل چیزیں خوراک میں استعمال ہو رہی ہیں، اس کی وجہ سے جنرلی خواتین میں ہارمونل ایشوز جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، اور ہارمونل جو امبیلنس ہے وہ ایسٹروجن لیول جو ہے اس کو افیکٹ کرتا ہے، اور جو ایسٹروجن ہے وہ ڈائریکٹلی لنکڈ ہے بریسٹ کینسر سے. تو یہ جو بریسٹ کینسر کی جو ایج میں کمی آ رہی ہے کہ یعنی ینگ ایج میں بریسٹ کینسر ہو رہا ہے، اس میں بالکل بہت ساری اب یہ اسٹڈیز یہ بتا رہی ہیں کہ جو ہم خوراک کا استعمال ہے وہ اس میں بالکل ایک رول جو ہے وہ پلے کر رہا. شکریہ عمر آفتاب صاحب اس موضوع کے پر بات کرنے کے لیے. کوشش یہ ہوگی کہ پورے اکتوبر کے مہینے میں ہم اس طرح کے مختلف موضوعات پہ بات کرتے رہیں، اور جتنے بھی پوائنٹس آپ کے سامنے ہائی لائٹ کرنے والے یا کلیئر کرنے والے ہیں وہ آپ تک پہنچاتے رہیں. آگے جاتے ہیں اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو یہ بتاتے رہیں کہ اگر اس طرح کی ڈیزیز آ رہی ہیں تو آج کل جو ایک چیز بڑی کامنلی دیکھنے کو مل رہی ہے وہ اسکن ڈیزیزز ہیں، اور اسکن ڈیزیز میں جو بہت ہی زیادہ کامن ہے وہ ہے میلازما یا پگمنٹیشن. میلازما یا پگمنٹیشن کیا ہوتی ہے جی؟ یہ آپ کی اسکن کے اوپر سیاہ یا براؤن رنگ کے دھبے جو ہے وہ آپ کی اسکن کے اوپر نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ مزید جو ہے وہ تبدیل ہوتے جاتے ہیں. اور خواتین کے لیے یہ ایک بڑا پرابلم ہے کہ وہ آف کورس بیوٹی کانشیس بھی ہوتی ہیں، تو وہ چاہتی ہیں کہ ہماری اسکن نیٹ اینڈ کلین رہے. اس کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر آف ڈرمیٹالوجی اینڈ ایستھیٹکس ڈاکٹر عاشر احمد مشہود صاحب. السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ سر. یہ بتائیے گا کہ پگمنٹیشن یا ملازمہ، سب سے پہلے تو تھوڑی سی اس کی اگر ڈیٹیل بتا دیں کہ یہ ہے کیا اور اس کے کازز کیا ہیں. جی، ملازمہ جو ہے نا یہ اسکن کے اوپر براؤن یا بلیک سے داغ دھبوں کو کہتے ہیں، اور مینلی ملازمہ اسی داغ دھبوں کو کہتے ہیں جو فیس کے اوپر ہوتے ہیں. تو ایک ٹپیکل ڈسٹریبیوشن ہے چیکس کے اوپر، نوز کے اوپر، فور ہیڈ پہ، یا تھوڑا چن ایریا میں. ملازمہ کے بارے میں چند ایسی باتیں ہیں کہ جو بہت یونیک ہیں یا ڈیفرنٹ ہیں. کچھ فیکٹس ہیں ایسے جو بتانا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ ملازمہ خواتین میں مردوں کے مقابلے میں 10 ٹائمز مور کامن ہے. دوسری بات یہ کہ جو ہماری اسکن ٹائپ ہے جیسے کہ گندمی اور سانولی رنگت، اس میں ملازمہ سفید رنگت کے مقابلے میں بھی کم از کم 10 ٹائمز زیادہ پرومیننٹ ہے. تو ملازمہ از مینلی اے ڈیزیز آف ایشین اسکن. اس کے بعد جی امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ فیمیل میں اس لیے ملازمہ زیادہ ہوتا ہے بیکاز جو ابھی بات ہو رہی تھی فیمیل ہارمونز کی ریگارڈنگ دا بریسٹ کینسر، تو یہ جو فیمیل ہارمونز ہیں یہ ملازمہ انڈیوس کرتے ہیں. اس لیے خواتین جو پریگننٹ ہوتی ہیں ان کو ملازمہ ہوتا ہے، جس کو پریگننسی ماسک کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ وہ خواتین کے جو برتھ کنٹرول پلس استعمال کرتی ہیں ان کو ملازمہ ہو سکتا ہے. اور ایون جب مینسز کے بند ہونے کے بعد کچھ خواتین کو فلشنگ وغیرہ ہوتی ہے تو اس میں ایک ہارمون تھیراپیز دی جاتی ہیں، وہ بھی ایسٹروجن اور پروجسٹرون کنٹیننگ تھیراپیز ہیں، ان کے استعمال سے ملازمہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جو سب سے ایک بہت کامن کاز ہے ملازمہ کی وہ دھوپ ہے، سن ایکسپوجر. اور میلز میں اگر ملازمہ ہوگا تو اس کی تو واحد کاز سن ایکسپوجر ہی ہے. اور اس کے علاوہ آئرن کی کمی بہت کامن ہے ہمارے کنٹری میں، آئرن کی کمی سے بھی ملازمہ ہو سکتا ہے. اور ملازمہ کا انسیڈنس کافی زیادہ ہے. ہم اپنی جو نارمل جنرل او پی ڈی میں کم از کم 3 to 4% آف دا فیمیل دے رپورٹ ود ملازمہ. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ کامنلی اس کو عام زبان میں کیا کہا جاتا ہے؟ کیونکہ ملازمہ تو یس آف کورس میں اس کی طرف ہی آنا چاہتی ہوں. دوسرا یہ بتائیے گا کہ ایشین اسکن کیوں اتنی زیادہ پرون ہے اس کی؟ یہ دیکھیں جو ملازمہ ہے یہ ایکچولی
میلانن کی پگمنٹیشن کا زیادہ ہونا ہے. ویسے ہی ہماری اسکن پگمنٹڈ ہے, لیکن بیکاز آف آل دیز فیکٹرز لائک ایسٹروجن, لائک سن ایکسپوجر, یہ جو میلانن سینتھسس بڑھ جاتی ہے سن ایکسپوزڈ ایریاز میں, اسپیسیفک سائٹس پہ. چونکہ ہم آلریڈی میلانن سینتھسس سے گزر رہے ہیں, ہم سارے کے سارے ایک ٹائپ 3-4 اسکن رکھتے ہیں جو گندمی, تو اس لیے یہ سن ایکسپوجر کی وجہ سے یا ہارمونز کی وجہ سے وہ سینتھسس اور بڑھ جاتی ہے, جس کی وجہ سے یہ ملازمہ ہوتا ہے. ایک تو یہ کس ایج میں کامنلی دیکھنے کو ملتا ہے اور اس کے بعد اس کو ٹریٹ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اچھا, یہ جو نا ملازمہ آپ کو کسی بھی ایج میں مل سکتا ہے. عام طور پر جس طرح میں نے کہا کہ ملازمہ کی بہت امپورٹنٹ کازز پریگننسی اینڈ ریلیٹڈ ہیں, تو ہم ملازمہ کو زیادہ تر دیکھتے ہیں میرڈ خواتین میں, لیکن ان میرڈ لڑکیوں میں بھی ملازمہ کی انسیڈنس بڑھتا جا رہا ہے. اس کی ایک بہت بڑی وجہ بیوٹی کریمز کا استعمال ہے. یہ جو رنگ گورا کرنے والی کریمز ہیں یہ بیسیکلی کرتی یہ ہیں کہ یہ وقتی طور پہ اسکن کو لائٹ کرتی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ اسکن کو پتلا کر دیتی ہیں, اور اسکن کو پتلا ہونے سے دھوپ کا ایکسپوجر زیادہ ہوتا ہے اور دھوپ ڈیمیجنگ ہوتی ہے. تو یہ جو رنگ گورا کرنے کی کریموں کی وجہ سے ینگ لڑکیوں میں ملازمہ بہت زیادہ کامن ہے آج کل دیکھا جاتا ہے. احتیاطی تدابیر کیا ہونی چاہیے ملازمہ کی؟ جی سب سے, جب ہم ملازمہ کے ساتھ پیشنٹ آئے تو سب سے امپورٹنٹ جو اس کو احتیاط ہم بتاتے ہیں وہ سن ایکسپوجر کے خلاف بتاتے ہیں کہ یوز اے گڈ سن اسکرین. اور سن اسکرین یوزلی وہ سن بلاکس یا سن اسکرین وہ کیمیکلز ہیں کہ جو دھوپ کی شعائیں خاص طور پہ الٹرا وائلٹ اے اور الٹرا وائلٹ بی کو بلاک کرتے ہیں. تو سن بلاک کا استعمال کرنا سب سے امپورٹنٹ احتیاط ہے. پھر اگر تو ایک ایچ بی یا ہیموگلوبن یا آئرن کی کمی ہے تو اس کو کمی کو دور کیا جائے. پھر اگر کوئی لڑکیاں خواتین برتھ کنٹرول پل استعمال کر رہی ہیں تو ان کو کوئی آلٹرنیٹ میتھڈ آف کانٹراسیپشن ایڈوائز کیا جائے کہ آپ پلز کا استعمال چھوڑ لیں. اگر خواتین کوئی ہارمون تھیراپیز کے اوپر ہیں پوسٹ مینوپوزل تو ان کو بند کر کے کوئی آلٹرنیٹ تھیراپیز دی جائیں تو یہ ساری چیزیں صحیح. اچھا, میڈیسنز کے علاوہ جو ہے کوئی ڈائٹ سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے اس کو؟ ڈائٹ بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں نا سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ پانی کا استعمال زیادہ کریں, فریش فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس لائک سیلڈس کا استعمال کریں. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ آپ کی اسکن کو فریش کرتی ہیں, جس کو ہم کہتے ہیں نا اینٹی آکسیڈنٹس. گرین ٹی, وائٹامن سی, وائٹامن ای, یہ والی چیزیں نا اینٹی آکسیڈنٹس امپروو کرتی ہیں ان ڈائٹ. ٹھیک ہے. اچھا, آج کل ایک چیز بڑی کامنلی دیکھنے کو مل رہی ہے کہ گلوٹاتھیون کی ٹیبلٹس استعمال ہو رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بولوں کہ سیرمز کا استعمال بہت زیادہ ہو رہا ہے. وائٹامن سی کا سیرم ہے, ریٹینول سیرم ہے, کیا یہ چیزیں اس کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں یا دوبارہ اس کو ایگریسو کر دیتی ہیں؟ وائٹامن سی از ون آف دا ٹریٹمنٹس جو ملازمہ کے لیے دیا جاتا ہے, اور وائٹامن سی کا سیرم تمام سیرمز میں سب سے مائلڈ سیرم ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وائٹامن سی کا سیرم کسی کو بھی استعمال کرنے میں بالکل کوئی رکاوٹ نہیں ہے, سوائے اس کے کہ اگر آپ کی اسکن بہت زیادہ ڈرائی ہو. اگر اسکن ڈرائی یا چیپنگ ہو کہ اسکن میں تو پھر وٹامن سی نہ استعمال کریں. وائٹامن سی ڈیفینیٹلی ہیلپس ان ملازمہ, اور وائٹامن سی کے مختلف ڈیریویٹیوز ہیں لائک میگنیشیم اسکاربیٹس, ایل اسکاربک ایسڈ, یہ سارے کے سارے ملازمہ کی ان کریمز کے انگریڈینٹس ہیں کہ جو ہم کامنلی یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, یہ بتائے گا کہ ملازمہ کے ساتھ ساتھ کیا کوئی اور اسکن ڈیزیزز جڑی ہوئی ہیں جو کہ اگر ملازمہ ہو جاتا ہے تو ساتھ وہ بھی ہوں گی آپ کو؟ ایز سچ تو کوئی نہیں ہے, لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ملازمہ از بذات خود ایک بہت بڑا سوشل اور سائیکولوجیکل امپیکٹ ہے. آپ ان لڑکیوں کو دیکھیں کہ جو شادی کی ایجز میں ہیں اور جن کے چہروں پہ ملازمہ ہے, اور وہ اتنا ملازمہ ہے کہ وہ اس کو ہائڈ بھی نہیں کر پاتی میک اپ سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز جو ملازمہ کے ساتھ جڑی ہے وہ اس کا بے انتہا سائیکولوجیکل ٹراما ہے جس سے لڑکیاں گزر رہی ہیں, ایون میرڈ خواتین گزر رہی ہیں جو ملازمہ. کیونکہ ایک دفعہ ملازمہ ہو جاتا ہے پھر آپ مختلف نیم حکیموں کے ہتھے چڑھتے ہیں, بیوٹی پارلر سے ٹریٹمنٹس کراتے ہیں, تو یو میک یور اسکن مچ ورس. ٹھیک ہے. بینگ اے ڈرماٹولوجسٹ یہ بتائیے گا کہ ابھی تک جتنے بھی آپ کے پاس اسکن ڈیزیزز کے کیسز آ رہی ہیں یا ملازمہ کے کیسز آ رہے ہیں اس میں ورسٹ کون سا تھا اور اس کی ریشو کیا ہے اس وقت؟ ملازمہ کی ریشو بہت ہائی ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ جو پریگننٹ خواتین میں سے ہر دوسری خاتون کو ملازمہ ہو رہا ہے. اور جس طرح سے میں نے آپ سے کہا کیونکہ ہمارے ملک میں رنگ گورا کرنے کا ایک بہت رواج ہے, تو اس وجہ سے نا ان میرڈ لڑکیوں میں بھی ملازمہ کی شرح بہت زیادہ ہے. ہم چونکہ ایک ٹرچری سیٹ اپ میں بیٹھے ہیں
تو ہم ملازمہ کے پیشنٹ زیادہ دیکھتے ہیں کمپیئر ٹو جنرل او پی ڈی. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر میں روزانہ کوئی 100 مریض دیکھتا ہوں تو ان میں سے کم 10 مریض ملازمہ کے ساتھ ضرور اتنی بڑی ریشو ہے. ٹھیک ہے، ایسے موسم بھی چینج ہوتا جا رہا ہے اور بہت سارے لوگوں کو یہ پرابلم ہوتی ہے کہ ہماری اسکن ڈرائی ہو رہی ہے، اسکن کے اوپر ریشز پڑ رہے ہیں، تو اس کی کیا ریزنز ہے اور اس سے کیسے کوپ اپ کیا جا سکتا ہے؟ آپ کو نا سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی اسکن کو ریکگنائز کرنا ضروری ہے کہ آپ کی اسکن ڈرائی ہے یا آپ کی اسکن آئلی ہے. اور ڈیفینیٹلی جب اسکن ڈرائی ہوگی تو آپ نے موئسچرائزر کرنا ہے. اگر آپ کی اسکن ڈرائی ہے تو آپ نے کریمی موئسچرائزرز کرنا ہے. اگر آپ کی اسکن آئلی ہے تب بھی موئسچرائز کرنا ہے، لیکن آپ نے جیل بیس موئسچرائزر کرنے ہیں. تو آپ کو نا موئسچرائزرز کا استعمال پہلے تو اپنی اسکن کے حساب سے دیکھیں، ساتھ ساتھ فیس واشز بھی امپورٹنٹ ہیں کہ آپ ایسے فیس واشز یوز کریں کہ جو آپ کی اسکن کو نرم رکھیں. اینٹی بیکٹیریل سوپس یا فیس واشز ایک ڈرائی اسکن پہ جنرلی فیس پہ استعمال نہ کریں. کامنلی ایک یہ بولا جاتا ہے کہ جتنا زیادہ آپ پانی پیتے ہیں یا گرم پانی پیتے ہیں تو آپ کی اسکن جو ہے وہ اتنی ہی فریش رہتی ہے، گلو کرتی ہے. اس کے ساتھ اور کیا چیزیں ایڈ آن ہوں گی اور کیا فیکٹرز ایڈ آن ہوں گے جو کہ آپ کی اسکن کو فریش رکھیں گے؟ دیکھیں، اسکن کو فریش رکھنے کے لیے آپ کی ڈائٹ بہت امپورٹنٹ ہے. آپ اگر ڈائٹ میں ایک نارمل کہتے ہیں ہیلدی بیلنسڈ اور لائٹ ڈائٹ استعمال کریں گے تو آپ کی اسکن کے لیے بہت اچھا ہے، بجائے اس کے کہ آپ فریکوینٹلی فاسٹ فوڈس یوز کریں یا ہیوی گلائسیمک ڈائٹ، سوڈا ڈرنکس. یہ ساری چیزیں آپ کی اسکن کو ڈیمیج کرتی ہیں. ٹیمپریرلی تو بہت مزہ آتا ہے، لیکن ان دا لانگ رن نہ صرف آپ ایج زیادہ ہوتے ہیں، آپ کے رنکل زیادہ پڑتے ہیں، بلکہ اس طرح کی بلیمشز بھی پڑتی ہیں. تو ایک ہیلدی ڈائٹ، دودھ، پانی، فروٹس، ویجیٹیبلس، ان سب کا استعمال اگر آپ ایک بیلنس طریقے سے کریں تو وائی ناٹ یو کین. اسپیسیفکلی کون سے فروٹس یا کون سی ویجیٹیبلز آپ کو زیادہ ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں؟ دیکھیں، وہ فروٹس کہ جن کے اندر وائٹامن سی کی ایکسس ہے، وائٹامن اے کی ایکسس ہے، وائٹامن بی کمپلیکس ہے. یہ عام طور پہ جس طرح موسم کے پھل، سیب بہت اچھا ہے پھل، اس کے علاوہ پیچز بہت اچھے ہیں، ایون اورنجز وٹامن سی کے کانٹینٹس کے ساتھ بہت زیادہ ہوتے ہیں، ایون آپ کے اندر ناشپاتی ہے، پیچ ہے، یہ سارے بہت اچھے ہیں اسکن کے لیے اگر آپ ان کو استعمال کرتے ہیں ایک بیلنس طریقے سے. اچھا، یہ بھی بتائیے گا کہ آج کل کون کون سی اسکن ڈیزیزز موسٹ کامنلی دیکھنے کو مل رہی ہیں اور اس کے کیا کازز ہیں؟ ایکنی بہت کامن ہے. ایکنی دیکھیں، ایکنی ایک زمانے میں لوگ کہتے تھے کہ یہ جوانی کے دانے بچے گزر جائیں گے اس سے، لیکن ناؤ بچے آر ویری کانشیس. تو ایکنی ہمیشہ سے ہوتی تھی، لیکن آج کل ایکنی اس لیے زیادہ ہو رہی ہے کہ وہ بچے فاسٹ فوڈس استعمال کر رہے ہیں، فرائیڈ چیزیں استعمال کر رہے ہیں، ہائی گلائسیمک انڈیکس، کوک، پیپسی، یہ ساری ان چیزوں کی وجہ سے ایکنی زیادہ ہوتی ہے. اور ایکنی کی وجہ سے نشان بھی پڑتے ہیں چہرے پہ، داغ، دھبے، کھڈے، جن کا پھر ایک اس کے بعد ایک لمبا علاج چلتا ہے ایکنی کا. اس کے علاوہ جو بہت کامن چیزیں دیکھی جاتی ہیں وہ ایگزیما. ایگزیما واز آلویز کامن، بٹ ناؤ ڈیز ایگزیما اس لیے زیادہ کامن ہے کہ ہم طرح طرح کے کاسمیٹکس، طرح طرح کی چیزیں یوز کر رہے ہیں وداؤٹ نوئنگ کہ ہماری اسکن کیسی ہے، وداؤٹ نوئنگ کہ یہ اس کی پروڈکٹ مینوفیکچر کہاں سے ہو رہی ہے، کس کوالٹی سے بن رہی ہے. کوئی کیونکہ اچھے برانڈز میں بھی بہت زیادہ جعل سازی ہے، تو یہ بھی ایک کاز بن جاتی ہے جی ایگزیماز کی. فیس پہ ایگزیماز ہو رہے ہیں، ہاتھوں پہ ایگزیماز ہو رہے ہیں، تو اس لیے یہ بھی ایک بہت کامنلی ہم آبزرو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ونٹرز کے حوالے سے کیا ٹپس دینا چاہیں گے لوگوں کو کہ وہ اپنی اسکن کو اس سے جتنے بھی ایشوز ہوتے ہیں لائک ڈرائنس ہے، اس طرح کی جو بھی ایشوز ہیں اس سے پریونٹ کر سکتے؟ اچھا، ایک تو میں یہ ٹپ ضرور دینا چاہوں گا ونٹرز میں کہ ونٹرز میں سردیوں کی وجہ سے ایک عام فہم لوگوں کا ٹرینڈ ہے کہ وہ دھوپ میں بیٹھتے ہیں. تو آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ دھوپ چاہے ونٹر کی ہو چاہے سمر کی ہو، دھوپ کی وجہ سے ٹیننگ ہوگی. تو ٹین آپ ضرور ہوں گے. آپ کو اگر ٹیننگ سے کوئی پرابلم نہیں ہے تو ٹھیک ہے، آپ دھوپ لگائیں، دھوپ لگانے میں برائی کوئی نہیں ہے، لیکن آپ کو نا سن بلاک ونٹرز میں بھی یوز کرنا ہے. پھر آپ کو جس طرح بھی ہم نے ڈسکشن کیا کہ چونکہ ونٹرز ایک ڈرائی موسم ہے تو آپ ڈرائی موسم کے حساب سے اپنا موئسچرائزر یوز کریں، چاہے آپ کریم بیس یوز کر رہے ہیں، چاہے آپ جیل بیس یوز کر رہے ہیں، آپ موئسچرائزر کریں. آپ سوپ بھی ایسا یوز کریں کہ وچ کنٹینز سم گلسرین یا کوئی سافٹ سوپ یوز کریں. بہت زیادہ گرم پانی سے نہانے سے آپ کی اسکن ڈرائی ہوتی ہے، تو لیوک وارم واٹر استعمال کریں نہانے کے لیے، اور نہانے کے فوراً بعد اپنی باڈی کے اوپر کوئی
ऑयल जैसे कि कोकोनट ऑयल है उसकी एप्लीकेशन करें या कोई मॉइस्चराइजर बॉडी के ऊपर लगाएं ताकि ठीक है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आशिर अहमद थैंक यू सो मच साहब इस टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए। बहुत सारे लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस होगी कि बदलते मौसम के साथ आपको अपनी स्किन का कैसे ख्याल रखना है, आपको अपना ख्याल कैसे रखना है। और ऑफ कोर्स जैसे कि कोमल ने शुरू में बोला कि इनको फ्लू हो चुका है, तो आपने इस चीज़ का बड़ा बेहतरीन ख्याल रखना है कि इस तरह की कोई चीज़, कोई डाइट नहीं लेनी जिससे आपकी हेल्थ इफेक्ट हो। एंड ऑफ कोर्स अगर आप अपना ख्याल रखने तो अपने इर्द गिर्द दूसरे लोगों का भी ख्याल रखें। कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी, यस मैं कोशिश कर रही हूँ कि कोमल का थोड़ा थोड़ा ख्याल रखूँ, तो आप भी अपने इर्द गिर्द जितने भी साथी हैं उनका बेहतरीन तरीके से ख्याल रखें, अपना भी ख्याल रखें और अपने दिन को बहुत अच्छे से एंजॉय करें। कल के दिन के लिए हमारे पास और टॉपिक्स होंगे और गेस्ट होंगे और सारी बहुत सारी चीज़ें होंगी, लेकिन तब तक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा और तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।